बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, जनरल परवेज मुशर्रफ के जनाजे से पहले ही जनरल परवेज मुशर्रफ के हवाले से पाकिस्तान के पार्लिमान में पाकिस्तान के आला तरीन जो इमारत है, जो पाकिस्तान की सबसे अहम तरीन इमारत भी है, उसमें इंतहाई शर्मनाक हरकत हुई है। इस हवाले से बड़ी अहम तरीन और तल्ख तफसीलात हैं, तल्ख हकीकतें हैं जो आज मैं बयान करूंगा। और इसके साथ ही साथ जनरल मुशर्रफ का जसदे खाकी पाकिस्तान पहुंच चुका है। ये तैयारा किसने भेजा, नमाज जनाजा और तदफीन दिन की रोशनी में करने का फैसला कर लिया गया है और कब्र कहां पर तैयार की गई है, इस हवाले से भी मेरे पास इंतहाई अहम तरीन तफसीलात हैं। और इस वक्त नून लीग और मरियम ग्रुप की तरफ से भी एक पूरी की पूरी बारीक वारदात जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के हवाले से तैयार कर ली गई है। इस हवाले से बड़ी अहम तरीन तफसीलात हैं। सबसे पहले मैं आपको यह बता दूं कि परवेज मुशर्रफ की मैयत को लाने वाला खुसूसी तैयारा A319 8:05 इसकी लैंडिंग का टाइम है कराची के जिनाह टर्मिनल पर। और दुबई से आने वाले अब जो तैयारा है, इसकी डिटेल्स जो हमने चेक की हैं, इसका कॉल साइन MLM 567 है, यानी कि इस साइन से ये इसका जो फ्लाइट का ट्रैक है, ये आप कह सकते हैं कि ट्रैक हो सकता है। इसके साथ साथ मैयत उतार कर 9 बजे ये तैयारा वापसी जाना है और नमाज जनाजा कल दोपहर 1:45 बजे मलीर में रखी गई है, यानी कि जसद खाकी पाकिस्तान में ही है और रात भर कराची में होगा और दिन में जनाजा जो है वो होगा। फौजी कब्रिस्तान जो है उसमें जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ को सपुर्दे खाक किया जाएगा। और इस सब के अंदर मैं आपको कुछ तफसीलात भी रख दूं। इनकी मैयत जो है उसे दुबई के इलाके में सोनापुर में गुस्ल दिया गया और गुस्ल देकर इन्हें दुबई के एयरपोर्ट रवाना किया गया। और ये खुसूसी तैयारे के जरिए जो मैयत है जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ की, वो कराची रवाना की गई। खुसूसी तैयारे में साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के अहलिया साहिबा मुशर्रफ, साहबजादे बिलाल मुशर्रफ और साहबजादी जो हैं वो भी साथ आई हैं। जराये के मुताबिक साबिक सदर की नमाज जनाजा कल दोपहर 1:45 पर कराची में अदा की जाएगी। इनकी नमाज जनाजा पोलो ग्राउंड मलीर कैंट जो है उसके अंदर जो पोलो ग्राउंड है उसमें अदा की जाएगी। और इस सब के अंदर कुछ और बड़ी अहम तरीन तफसीलात हैं। आपको पता है कि नून लीग का जनरल परवेज मुशर्रफ के साथ क्या मामला था और इसमें मरियम नवाज ने एक स्टेटमेंट दी और इन्होंने कहा कि परवेज मुशर्रफ दुनिया से जा चुके हैं, उनका मामला अब अल्लाह के सपुर्द है। और मुशर्रफ के दौर में मुंतखब वजीर आजम के साथ जो हुआ उससे कौम ने क्या सीखा सबको पता है, अवाम को पता चल गया है कि डिक्टेटरशिप से क्या नुकसान होता है। बिल्कुल ठीक बात की है, अवाम को बिल्कुल पता है कि डिक्टेटरशिप से क्या नुकसान होता है। और मरियम साहिबा ने यह बात जो की है ये एक बड़े सटल तरीके से अवाम के अंदर उन जज्बात को, आप देखें कि वो दो साफी हैं, एक एजाज सैयद और एक वो जो दूसरा है, क्या नाम है उसका, वो मतीउल्लाह जान। मतीउल्लाह जान जो है ये कल PTV पहुंच गया। अब एक आदमी की वफात हुई और कि यहां पर आकर जी जो मार्शल लॉ का ऐलान हुआ था, ये क्यों किया जा रहा है? ये सारा जो टोला है मतीउल्लाह जान जैसे साफियों का, और वो लिखता है कि अ गुड डिक्टेटर इज अ डेड डिक्टेटर, कि अच्छा डिक्टेटर वही है जो मुर्दा डिक्टेटर है। इस तरह की बातें क्यों कर रहे हैं? मतीउल्लाह जान साहब का खुद अपना फौज का एक पूरा करियर की हिस्ट्री है, उसमें नहीं जाते, लेकिन ऑब्वियसली उनके जेहन में ये सारी चीजें जो है मतीउल्लाह जान साहब के जेहन में ये होती हैं। अच्छा, अब यहां पर जो मसला बना है वो क्या? अब ये ना बड़े तरीके से आज की बात नहीं है, ये दिस इज नॉट समथिंग न्यू कि आज हो रहा है या कल हो रहा है। ये सारे का सारा मामला जो है, ये जिस दिन जनरल परवेज मुशर्रफ के खिलाफ इन्होंने आर्टिकल 6 लगाया, उसके बाद जो वो AFIC गए, आर्म फोर्सेस इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी, फिर वहां से बैरून मुल्क जनरल राहील शरीफ का जो डंडा मिला, उसके बाद इन्हें भेजना पड़ गया। अभी रिसेंटली आप देख लें, और उसके बाद जनरल राहील शरीफ जब जनरल मुशर्रफ जो है उनका ऊपर लगा, जब वो फैसला आया वकार सेठ वाला इंतहाई मुतनाज़ा की लाश को डी चौक में लटकाया जाए, उसके बाद जो उस वक्त के आर्मी चीफ थे उन्हें SSG, क्योंकि जनरल मुशर्रफ SSG कमांडो थे, उनके साथ इजहार यकजहती के लिए वो गए। ये एक बड़ा क्लियर कट मैसेज था इदारे की तरफ से, इनडायरेक्ट मैसेज था। और इवन अभी रिसेंट टाइम्स के अंदर क्योंकि नवाज शरीफ और नून लीग की हुकूमत है, जब जनरल परवेज मुशर्रफ की बात आई कि उनके दिन कम ही रह गए हैं 1-2 महीने पहले, तो उस वक्त जनरल बाजवा को जाना पड़ गया दुबई में उनसे मिलने और ये स्टेटमेंट देने कि जनरल बाजवा का ये मौकफ नहीं है, पूरी आर्म फोर्सेज और कुछ भी हो जाए ये पाकिस्तान के जो इदारे हैं उनका मौकफ है।
کہ اس سب کے اندر جنرل مشرف کے حوالے سے یہ ساری چیزیں رکھی جائیں. اب ہوا کیا ہے؟ سینٹ اجلاس میں سابق صدر ریٹائرڈ جنرل پرویز مشرف کے اصالِ ثواب کے لیے دعا کرانے پر جھگڑا ہوا. چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں جماعت اسلامی اور حکومتی سینیٹرز نے پرویز مشرف کے لیے دعا کرنے سے انکار کر دیا. حکومتی سینیٹرز کون ہیں؟ وہی جماعتیں ہیں جو آپ کو پتا ہے پی ڈی ایم کی. اور چیئرمین سینٹ نے کہا کہ پاکستان کے سابق صدر تھے, حکومت کہتی نہیں ہے, کرنی تو نہیں کرتے دعا ان کے لیے. تحریک انصاف کے شہزاد وسیم نے کہا کہ وہ تو پرویز مشرف کے لیے دعا کریں گے, جو چاہے اس میں شامل ہو جائے. پرویز مشرف نے غلطی کی کہ ان دو جماعتوں کو این آر او دیا. ظاہری بات ہے جنرل پرویز مشرف نے نواز شریف اور پیپلز پارٹی کو این آر او دیا تھا, اور اس سب کے اندر جنرل مشرف کے حوالے سے جو سینیٹر مشتاق ہیں جماعت اسلامی کے اور حکومتی سینیٹرز بھی ان کے ساتھ تھے, ان کے ہم زبان تھے. آپ ذرا یہ سنیں کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں اور سینٹ آف پاکستان کے اندر ہوا کیا ہے. دفعہ آئین توڑا ہے, عدلیہ پر شب تقریر نہ کریں, وہ اجتماعی یار آپ دعا کریں مشتاق صاحب, سینیٹر مشتاق رضا صاحب اس کو دعا کرنے دیں ترکی کے لیے. جی ترکی شام کے مسلمانوں کے لیے, اور دعا کریں مشتاق صاحب, تقریر نہ کریں, دعا کریں. پرویز مشرف کے لیے نہیں. درود شریف پڑھ لیں, درود شریف. اللہم صلی اللہ اللہم صلی وسلم علی عبدک و رسولک و حبیب. اچھا, اس میں نا اب دو پہلو ہیں. دو پہلو کون سے ہیں؟ ایک تو آپ کا انسانیت کا پہلو ہے, ہیومینٹی, جو کہ بیسک ایک بڑی بیسک چیز ہے, اور دوسرا آپ کا مذہبی پہلو ہے. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے جو دشمن ہیں, اگر وہ جو تھے یا پھر ایون منافقین, عبداللہ بن ابی کے جنازے کا معاملہ کس کے سامنے نہیں ہے؟ ہم سب کے سامنے ہے. اس حوالے سے میں پوری تفصیلات آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں میں ابھی, بلکہ وہ احادیث مبارکہ اور وہ حضرت عمر کا بیان اور دیگر تمام تر چیزیں کہ حضور نے جنازہ کیوں پڑھایا, اور یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے ہیں. لیکن یہ اب دعائے مغفرت جو کہ ایک بڑی بیسک چیز ہے, اور اب یہ کہہ رہے ہیں کہ سینٹ میں یہ مرد حر ہیں. یہ مرد حر ہیں دعا کے لیے ہاتھ نہ اٹھانا, یہ کون سی مردانگی ہے؟ اور یہ مرد تب کہاں تھے جب اس سب کے اندر جب عدالت میں پیشیاں کی جاتی ہیں, اسپتال پہنچا دیا گیا پرویز مشرف کو, اس وقت یہ مرد حر کہاں تھے؟ پھر جب جنرل پرویز مشرف کو باہر بھیج دیا, اس وقت یہ مرد حر کہاں تھے؟ ابھی یہ واپس آ کے جنرل مشرف کی اعزاز میں انہیں جو فوجی اعزاز کے ساتھ دفنایا جائے گا اسے جو روک نہیں پا رہے, حکومت تو ان کی ہے نا, یہ مرد حر کہاں پر ہیں؟ یہ دعا جو دعائے مغفرت ہے وہ نہ کر کے یہ کیا میسج دے رہے ہیں؟ اور اس میں عمران ریاض صاحب نے بڑی اہم بات کی ہے. نون لیگ کا مشرف کے لیے دعائے مغفرت سے انکار ان کے تمام محسنوں کے لیے نشان عبرت ہے. یہ احسان فراموشی نہیں تو اور کیا ہے. جس نے 2 مرتبہ ڈیل دی, اس کی موت کے بعد بھی ان کا سیاسی بغض جو ہے وہ ختم نہیں ہوا. یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز کی ہے انہوں نے, اور ظاہری بات ہے کہ جنرل پرویز مشرف سے ان کے اختلافات تو ہوں گے, لیکن یہ سارے کا سارا کھیل کیوں سجایا جاتا ہے, کیوں رچایا جاتا ہے؟ یہ اداروں کو ایک انڈائریکٹ آپ دیکھ لیں, باجوہ نے بھی انہیں کس طرح سے واپس حکومت میں لایا, عمران خان کا ان کا سارا این آر او 2 جنرل باجوہ نے کیا. مریم باجوہ کے خلاف سٹیٹمنٹ دیتی ہے, صفدر کیپٹن جو ہے وہ جنرل باجوہ کے خلاف سٹیٹمنٹ دیتا ہے, اور یہ ان تمام تر لوگوں کے لیے میسج ہے جو کہتے ہیں کہ عمران خان محسن کش ہے. محسن کشی تو یہ ہوتی ہے جو یہ لوگ کر رہے ہیں, اور اس سب کے اندر یہ مریم نواز اور یہ نا بڑے ایک سٹل طریقے سے اور بڑے ایک انڈائریکٹ طریقے سے یہ پوری کی پوری واردات جو ہے یہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں, نیریٹو بلڈنگ کرتے ہیں. اور ظاہری بات ہے پاکستان کے ادارے جو ہیں وہ اس بارے میں بڑے واضح ہیں, بڑے دو ٹوک ہیں کہ جنرل مشرف کی جسد خاکی جو ہے وہ یو اے ای والوں نے اپنا طیارہ دیا, although پاکستان بھی بھیج رہا تھا, لیکن اب وہ اپنا طیارہ بھیجا, یعنی انہوں نے عزت دی ہے آپ کے سابق آرمی چیف اور سابق صدر کو. جنرل پرویز مشرف کے بہت سے اچھے کام ہیں, بہت سی جنرل مشرف کی اچیومنٹس ہیں, لیکن جنرل مشرف کا جو مارشل لاء تھا بلا شبہ وہ ان ساری اچیومنٹس کو ملٹی پلائی بائی 0 کر دیتا ہے, اور اس میں پھر وہ obviously جو ڈکٹیٹر والا جو ٹیگ ہے وہ لگتا ہے. لیکن اس سب میں جب کوئی شخص مر جاتا ہے, جب کوئی شخص اس دنیا سے چلا جاتا ہے, تو میرا دین مجھے کچھ اور سمجھاتا ہے, میرا دین مجھے کچھ اور سکھاتا ہے. میرا امن اور سلامتی کا دین ہے. میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہ دونوں جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے, ان کی احادیث موجود ہیں. دعائے مغفرت کے لیے ایک مسلمان جب مر جائے, جو ایمان کی حالت میں, جنرل مشرف ایمان کی حالت میں مرے ہیں, اور ان کے لیے دعائے مغفرت نہ کرنا اور سینٹ آف پاکستان سے یہ پیغام جانا, یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان یا کسی بھی بیسک آپ دیکھ لیں کہ جو ایک معاشرہ ہوتا ہے جس میں انسانیت, چلیں آپ اسلام کے پیمانوں پر بھی نہیں, انسانیت کا جو معاملہ ہے. اور آپ مجھے یہ بتا دیں کہ یہ جو اس وقت اتنی باتیں کر رہے ہیں کہ یہ ڈکٹیٹر تھا, تو یہ بتا دیں کہ یہ اعلی, چاہے وہ سینیٹر مشتاق صاحب جماعت اسلامی والے ہوں یا پھر وہ پی ڈی ایم کی جماعتیں ہوں. ضیاء کے دور کے اندر نون لیگ کہاں تھی؟ ضیاء کی جب آپ الائنس میں تھے, اور جو جنرل مشرف نے کیا ضیاء نے کیا وہی نہیں کیا کوئی, یا وہ اچھا والا مارشل لاء تھا, یا وہ اچھی والی آئین کی منسوخی تھی, یہ گندی والی آئین کی منسوخی تھی. پھر تو ضیاء نے تو ایون این آر او نہیں دیا,
ज़िया ने तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को तख्तेदार पर लटका दिया, मुशर्रफ ने तो एनआरओ दे के आपको भगा दिया, और आप कहते रहे कि मुशर्रफ की वजह से हम ईदें बाहर करते हैं, मुल्क में नहीं करते। जब नवाज शरीफ साहब वजीर आजम बने तो वो सारी ईदें करने अपनी फैमिली के साथ लंदन चले जाया करते। चले वो तो कौम को सब पता है, लेकिन ये सब कुछ जो किया जा रहा है इसमें जो अकल वाले हैं ना उनके लिए बहुत सी निशानियां हैं। चाहे वो बाजवा एपिसोड हो, बाजवा साहब के लिए भी इसमें मैसेज है कि एक घर पे डैड भी छड़ देंदी है, तुसी वो भी नहीं छड़िया। आज सारे ही थोड़े उत्ते तनकीद कर रहे हैं, और बाजवा साहब की डबल नहीं ट्रिपल गेम्स का ये नतीजा है। लेकिन इवन आप देख लें कि ये वो मोहसिन कुश हैं, नवाज शरीफ जो हैं वो रूहानी औलाद थे जनरल रिटायर्ड ज़ियाउल हक की, और जनरल ज़ियाउल हक साहब जो हैं उनके हवाले से जो जो इनका मौक़िफ़ रहा है वो भी हमारे सामने है। तो ये सब कुछ बड़ा अहम है। कमेंट सेक्शन में राय का इज़हार ज़रूर करें, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।